अच्छा जी, आप क्या समझते हैं अभी जो ये बोर्ड्स का डिसीजन जो आया है कि प्राइवेट जितने भी स्कूल्स हैं वो गवर्नमेंट हॉल्स में ही अपीयर होंगे 9th-10th में 2025 के इस बोर्ड एग्जाम में। तो क्या आप समझते हैं कि ये जो डिसीजन इन्होंने लिया है क्या ये दुरुस्त है और क्या ये कामयाब हो जाएंगे? क्या ये नकल जैसी लानत को कंट्रोल कर सकेंगे? और क्या अगर चलो एक लम्हे के लिए हम ये तस्लीम भी कर लेते हैं कि ये कामयाब भी हो गए, तो क्या हमने जो सिखाया है यानी एबीसी जो इंफॉर्मेशन बेस्ड एजुकेशन हमने दी है, क्या इसका कोई फायदा है? ये सारी बात इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ये जो पिछले कई सालों से मुख्तलिफ किस्म के जो एक्सपेरिमेंट्स हो रहे हैं और ये आज अभी जो ये डिसीजन लिया गया है तो बिल्कुल अजीब सा है, अनहोनी किस्म का, बिल्कुल स्ट्रेंज किस्म का है, बिल्कुल एक ट्रेजेडी कह है एजुकेशन के साथ एक और ट्रेजेडी। क्यों? स्लिप्स इशू हो गए और अगले दिन जो है वो सारे के सारे डिलीट हो गए। तो क्या ये पॉसिबल है? ये नहीं, 2015 में मुझे जितना याद है 2015 में उन्होंने एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट किया था जिसमें मुकम्मल तौर पर ये नाकाम हो चुके थे क्योंकि वहां पे जो सीट एडजस्टमेंट थी वो 0 लेवल की थी। तो मैं समझता हूं कि ये पता नहीं ये क्या सोच के इस तरह कर रहे हैं और क्या इससे एजुकेशन जो है, क्या इससे एजुकेशन प्रोमोट हो सकती है? ये भी एक सवाल है ना। यानी हमारा जो पूरा सिस्टम है, पूरा फोकस है और जो हमारी तगुदो है और हमारी जो कोशिशें हैं वो इम्तिहान के इर्द घूमती हैं। और बदकिस्मती की बात यह है कि तमाम जो तालीमी इदारे हैं, इवन प्राइवेट तालीमी इदारे और अभी तो गवर्नमेंट है, वो भी सिर्फ और सिर्फ सेकंड शिफ्ट और ये इंफॉर्मेशन बेस्ड एजुकेशन दे रहे हैं। फिर यही बच्चे कल बड़े होके पीएचडी कर लेते हैं और दुख की बात यह है कि अभी रिसेंटली जो पीटीसी के लिए पता नहीं किसने वो अप्लाई किया है, कितने दुख की बात है। यानी बीएस और एमफिल और पीएचडी का फिर बंदा आएगा, फिर सिर्फ टीचिंग कर सकता है, इसके अलावा कुछ भी नहीं कर सकता, 0। अच्छा जी, तो ये मतलब अगर आपने एजुकेशन पे, लेकिन प्रॉब्लम ये है ना कि अभी एजुकेशन तो मतलब उसका फायदा तो कौन को होगा? यानी अगर एजुकेशन पे काम करनी है तो कौन जो है वो प्रमोट होगी, है ना। ये बहुत सारे लोग इसमें इन्वॉल्व हैं। इवन हम यानी स्टेक होल्डर्स नहीं चाहते कि नकल का जो ये लानत है ना, नकल की जो लानत है ये खत्म हो जाए, क्योंकि हम फिर फ्लेक्स किस तरह बनाएंगे? ये बड़े बड़े फ्लेक्स और ये मुमकिन ही नहीं है, फिर तो बहुत मुश्किल है। तो चलो ये तो एक इम्पॉसिबल, मतलब अभी जो मैं अगर अपने लोकेलिटी की बात करूं तो एक गवर्नमेंट स्कूल है बॉयज फॉर बॉयज और प्राइवेट तकरीबन 8-10 ऐसे हैं जिनके साथ 9th और 10th के क्लासेस हैं और एवरेज स्ट्रेंथ जो है वो 80 और 70-80 ये बनता है एक इदारे का, प्राइवेट इदारे की बात कर रहा हूँ। तो ये कहाँ पे एडजस्ट करेंगे? ये मुझे कुछ अजीब सा लग रहा है, कुछ पता नहीं क्या हो रहा है, बैक पे क्या हो रहा है हमें मालूम नहीं है। लेकिन मैं समझता हूँ कि एक तो ये हो नहीं सकता, मैं बिल्कुल चैलेंज के साथ कह सकता हूँ ये कर ही नहीं सकते, नंबर 1। दूसरी बात, इस लानत को ये खत्म कर ही नहीं सकते माजरत के साथ, जब तक सरकारी, मतलब वेरी सॉरी टू से, मैं माजरत बोलने जा रहा हूं, कहने जा रहा हूं, ये जसारत करने जा रहा हूं कि जब तक ड्यूटीज गवर्नमेंट स्कूल टीचर्स की होगी, मैं उन टीचर्स की बात नहीं कर रहा जो ड्यूटियां नहीं करते, मैं उनकी बात कर रहा हूं ना जो वेट करते हैं, जो बाकायदा 1 साल वेट करते हैं और उसके लिए सिफारिश और उनको बताना एमपीएस तक जाते हैं कि भाई मेरी ड्यूटी लगाई जाए, क्योंकि मतलब वो तो एंजॉय करते हैं ना, वो तो ड्यूटी नहीं करते, वो तो सबको पता है, उस पर भी हम बात नहीं करते। तो मैं नहीं समझता कि ये जो स्टेप्स अभी लिए गए हैं ये कारगर साबित होंगे, ये बिल्कुल भी कारगर साबित नहीं होंगे। अच्छा, अगर एजुकेशन के लिए किसी ने कुछ करना है, मेरा तो नहीं ख्याल कि किसी ने कुछ करना है, मैं क्लियर बताऊं ना, किसी पॉलिटिकल पार्टी का ये विजन है, न उनके मंशूर में है, न इवन हमारी जो तंजीमें हैं ना, लोकल जो मुख्तलिफ किस्म की तंजीमें हैं, ऑर्गेनाइजेशन हैं, न उनके एजेंडे पे है। क्योंकि हमारे एजेंडा तो वहाँ पे हम एक्टिव होते हैं जहाँ पर पैसों की बात आती है, जहाँ पर इंडिविजुअली हमारे इदारों पे टैक्स लगते हैं वगैरह वगैरह वगैरह, हम इस पर बात करते हैं, उसके लिए हम इकट्ठे भी होते हैं। बाकी एजुकेशन पे वो मेरा नहीं ख्याल। मैं समझता हूँ कि इसमें रिफॉर्म्स की जरूरत है और अशद जरूरत है। रिफॉर्म्स क्या? ये मैं अब इम्पॉसिबल बात करने जा रहा हूँ जो होगा ही नहीं, न कभी हो सकता है लेकिन नहीं चाहेंगे, लोग नहीं चाहते कि ऐसा हो। 10th तक इंटरनल एक्सटर्नल एग्जामिनेशन सिस्टम को खत्म करो, बिल्कुल सिरे से खत्म करो, और ये 6 to 10th और आईपीसी लेवल तक ये जो करिकुलम है ना, अभी एआई आया और उसने जो मसनूई जहानत है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, वो सब कुछ
بہا کے لے گیا. یہ ابھی وہ زمانے نا ناؤن ڈیفائن ناؤن اور ڈیفائن یہ واٹ از the definition of that جو ہم نے میتھمیٹکس میں جو پڑھا ہے, جو ہم نے کیمسٹری میں پڑھا ہے, جو بایو میں پڑھا ہے, اچھا اس کا جو فائدہ ہے نا وہ صرف اس کو ہوگا جو ٹیچر بننا, مطلب وہ اس کا جو پیشہ ہے نا, وہ جاب ہے, وہ ٹیچنگ ہو, بس اس کو فائدہ ہے. باقی کسی کو ہمارے اس ایجوکیشن سسٹم سے کوئی فائدہ نہیں. ٹھیک ہے, گرامر مطلب اس پہ پورا دن سب کرنا اور پھر انگریزی گرامر اور ہم اس میں لگے ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ 6 to انٹر لیول یہ کچھ ایسے کورسز اس میں ایڈ ہونے چاہیے جو ٹیکنیکل ہوں, جو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس سے ریلیٹ کرتے ہوں, یا مطلب یہ الیکٹرانکس سے, یا میکینیکل ہو, یا کچھ اس طرح ہارڈ ویئر, کمپیوٹر ہارڈ ویئر, موبائل ہارڈ ویئر, سافٹ ویئر. تو یہ بچے انٹرسٹ بھی لیتے ہیں اور یقین جانیے ہم سے زیادہ اس چیز کو سمجھتے ہیں. تو یہ ضروری نہیں ہے کہ اب جو مطلب جو ایوریج اسٹوڈنٹ ہے نا, جو اس طرف تھوڑا سا اس کا رجحان ہے, تو وہ 10 تک یا ایون VC لیول تک وہ اس چیز کو میچور کر لے گا, یعنی کوئی اسکل وہ سیکھ پائے گا. تو اس کے بعد وہ شاید کوئی دکان کھولے یا کسی کے ساتھ کام بھی کرے نا, تو ایک اچھے جاب سے وہ اچھا ہے, اپنا بزنس کو چلا سکتا ہے. اس کے علاوہ یعنی 10 تک کم از کم اس کو اگر میں سمجھتا ہوں کہ ایکسٹرنل ایگزامینیشن سسٹم کو ختم کیا جائے سرے سے. اچھا, پھر فرسٹ ایئر میں یعنی کالج ایڈمیشن کے لیے جو بھی کالجز ہیں, گورنمنٹ ہے, پرائیویٹ ہیں, جو بھی ہیں, جتنے بھی کالجز ہیں, وہاں پہ اگر کوئی ایڈمیشن لینا چاہتا ہے تو وہاں پہ پیسہ خرچ کرو, اور بے شک یہی پیسہ اسٹوڈنٹ سے کلیکٹ کرو, یعنی جو اپلائی کرنا چاہتا ہے زیادہ پیسے کلیکٹ کرو, لیکن اس کے لیے ایک ٹف کرائٹیریا رکھ دو. اب بے شک اگر آپ نے شادی ہال بک کرنا ہے یا کوئی اور چھٹی دے دو اس دن, پورے ملک میں یا صوبے میں, اگر صرف بورڈز کی بات ہے نا, ایک صوبے کی بات ہے, پورے صوبے میں چھٹی, تاکہ پتہ چلے نا لوگوں کو کہ کیا ہونے جا رہا ہے, ایگزام ہے, ایگزام کنڈکٹ ہونے جا رہا ہے. تو اس پہ خرچ کرو, پیسہ خرچ کرو, اور اس کو ایسا بناؤ اس پیپر کو جو CSIS لیول کا پیپر ہو, یعنی کورس کو دیکھ کے بناؤ, لیکن اچھا پیپر بناؤ, ایسا نہیں کہ جو پچھلے کئی زمانے سے آ رہا ہے ڈیفائن یہ چیزیں. تو اس میں یہ ہوگا نا کہ جو کمزور اسٹوڈنٹس ہیں نا, وہ فضول میں اپنا BS اور یہ چیزیں یونیورسٹی تک نہیں جائیں گے. فضول میں کلیئر کہوں گا, فضول میں اپنا وضع مت کریں قسم سے. VC سے آگے یہاں پڑھنا بالکل نقصان دہ ہے. وہ بچہ پڑھے, وہ اسٹوڈنٹ پڑھے جو آؤٹ اسٹینڈنگ ہے, اور جس کا ایک ویژن ہے, جس کا ایک مقصد ہے, اور جو ایک سکل اس کے ساتھ ہے, وہ سمجھ سکتا ہے بعض سبجیکٹس کو, یا مطلب آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے حوالے سے, کیمسٹری کے حوالے سے, فزکس, اس میں وہ کمال تک پہنچ سکتا ہے, تو وہ پڑھے. باقی اپنا پیسہ برباد نہ کرے, باقی کوئی سکل سیکھے. ہاں بالکل سکل, ایون اگر اسکول کالج میں نہیں آ تو پاسبل نہیں ہے, قسم سے سچ بتاؤں روزہ ہے. یہ میری خواہش تھی 15 18 سال 20 سال پہلے, لیکن پرابلم یہ ہے کہ بعض ڈیسیجن ہم لے نہیں سکتے, اتنے اتورائز نہیں ہوتے. کہ ان دنوں سے میری خواہش تھی کہ ایک ورکشاپ ہو, ہال میں اس طرح کچھ ٹوٹے پھوٹے پنکھے ہوں, کچھ ایئر کنڈیشن پڑا ہو, کچھ اس طرح دوسری چیزیں, یعنی بچے جو ہیں کم از کم یہ بورڈ کس طرح بنایا جائے, بجلی کا بورڈ کس طرح اس کو فٹ کیا جاتا ہے, گھر میں پنکھا خراب ہو گیا کس طرح اس کو فٹ کریں گے. تو یہی بچے آہستہ آہستہ اگر وہاں ان کی ٹینڈنسی ہے اور سمجھ ہے, تو پھر وہ کسی الیکٹریشین کے ساتھ بیٹھ جائے, خوب پیسہ کمائے گا. تو یہ جو ہم کرنے جا رہے ہیں, ہمارے پاس کوئی ویژن ہے ہی نہیں, بس ہم جا رہے ہیں. اور ابھی یہ پورا ہنگامہ ایگزامینیشن کے لیے. چلو ایگزامینیشن مطلب ایک تو میں نے جس طرح سٹارٹ میں کہا کہ یو کانٹ کنٹرول دس لعنت, یہ کلیئر بتاؤں, یہ جو لعنت ہے نا, قسم سے یہ قرض جو ہے نا, اس قرض کو آپ کبھی بھی ختم نہیں کر سکتے, کیونکہ سٹیک ہولڈرز نہیں چاہتے کہ یہ لعنت ختم ہو, یہ قرض ختم ہو. ہم نہیں چاہتے, کیونکہ اس سے ہماری روزی روٹی ہے.